जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम जीएमसी पॉलिटिकल अपडेट ऑन जीएमसी नेटवर्क, और मैं हूं आपका होस्ट जाहिद चौधरी। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम पिछले हफ्ते में जो भी पूरी दुनिया अराउंड द ग्लोब जो वाकयात रूनुमा हुए होते हैं उनके ऊपर आप लोगों के सामने अपनी इंफॉर्मेशन और तज्जिया जो है वो पेश करते हैं। आज का ये खसूसी प्रोग्राम जो है ये पाकिस्तान के अंदर जो हमारे पॉलिटिकल अफेयर्स चल रहे हैं इस वक्त उनके हवाले से हमने तरतीब दिया है। उसकी वजह यह है कि पिछले 4-5 वीक के अंदर जिस तेजी से पाकिस्तान के जो सियासी हालात हैं वो बदल रहे हैं, जो सियासी मैप है उसके ऊपर जो तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं, और कानूनी और सियासी तौर पर ऐसी चीजें जो है वो हमारे सामने आ रही हैं जो कि पाकिस्तान की 75 इयर्स हिस्ट्री में हमारे सामने नहीं आई। तो उस हवाले से हम ये प्रोग्राम जो है ये आज तरतीब दिया है। तो आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जनाब जो खास खास प्रोग्राम वाकयात रूनुमा हुए हैं पिछले कुछ दिनों में पाकिस्तान के पॉलिटिकल मैप के ऊपर, उनके हवाले से। उसमें सबसे पहले तो पीटीआई की रहनुमा श्री मिजारी साहबा की ड्रामाई गिरफ्तारी, और फिर रात 12 बजे अदालतों का खुलना और उनकी रिहाई के इकदाम। फिर दूसरा अहम इशू जिसके ऊपर हम बात करेंगे वो इमरान खान का अपने जलसे में मरियम नवाज साहबा के बारे में गुफ्तगू का जो अंदाज अपनाया गया उसके ऊपर हम जो है वो बात करेंगे। इसी के अलावा जो है वो हम मौलाना फजलुर रहमान की जमात की तरफ से तकद्दुस से हरमे नबी कॉन्फ्रेंस है उसके हवाले से जो बात हुई है वो भी हम आप लोगों के सामने जो है वो पेश करेंगे। तो चलते हैं जी अपना पहला जो हमारा सेगमेंट है उसकी तरफ, कि जो गिरफ्तारी हुई है, ड्रामाई गिरफ्तारी मैं उसको कहूंगा, कि वो श्री मजारी साहिबा की, और उसके बाद फिर उनकी जो रिहाई जो है वो अमल में आई है। देखें, मैंने अक्सर अपने प्रोग्राम में ये कहा है कि पाकिस्तान के जो मारूजी हालात हैं, पाकिस्तान के जो सियासी हालात हैं, इनमें किसी किस्म की प्रेडिक्शन करना बहुत ही मुश्किल काम है। प्रेडिक्शन, सियासी तज्जिया वहां ज्यादा बेहतर तरीके से किया जाता है जहां पे मामला किसी कानून और कायदे के तहत सर अंजाम दिए जा रहे हैं, जहां पर वाकयात जाती मफादात और जाती ख्वाहिशात के तहत सर अंजाम दिए जा रहे हों, वहां पे किसी तरह की कोई प्रेडिक्शन तज्जिया करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन बहरहाल देखें, एक तो यह है कि आप सब लोग जो हैं वो मेरे ख्याल में अब जितनी तेजी से ये वाकयात हुए हैं और जितनी तेजी से इसके ऊपर अब, क्योंकि ये सोशल मीडिया का दौर है, मीडिया का दौर है, इसलिए अब इंफॉर्मेशन आपके फिंगर टिप्स में है, इसलिए अब इसको छुपाना, इसके ऊपर पर्दा डालना ये थोड़ा मुश्किल हो गया है। अब क्योंकि ये सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों के सामने ऐसे है, मैं उसको ब्रीफली आप लोगों के सामने रख देता हूं। ये जब हमारे जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने ज़रई इस्तेलाहात की थी जिसमें बड़े जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे, यानी बड़े बड़े जो जागीरदार से, उनसे जायदाद जो है वो उनकी जमीनें लेके उनके जो मज़ारे थे, जो हारी थे, उनमें जब तकसीम की गई, तो उसी हवाले से ये भी सारा मामला है कि श्री मिजारी साहबा के जो वालिद साहब हैं वो भी एक बड़े फ्यूडल लॉर्ड्स थे। तो उस जमाने में ये तकरीबन कोई 800 कनाल जमीन जो है उसका कोई केस है जी, जिसमें कहा गया है कि वो उन जो भुट्टो साहब ने इस्तेलाहात की थी उनसे बचने के लिए कोई कागजात में, कोई रिकॉर्ड में जो है वो रद्दोबदल किया गया था। तो ये 1972 का कोई मामला है जी, 50 साल पुराना मामला है, जिसमें मैं
क्योंकि ذاتی طور پر میرا جو بیک گراؤنڈ ہے ایک لائر کے حوالے سے ہے، لا کی پریکٹس کرتا ہوں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس بھونڈے انداز میں یہ سارا معاملہ کیا گیا ہے اس سے اس واقعے کے اوپر شکوک و شبہات نے جنم لیا ہے۔ دیکھیں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان جو ہے وہ یہ ضرور کہتا ہے کہ آپ نے ان اکارڈنگس ود لا ہر شہری کو ٹریٹ کرنا ہے۔ ہم یہاں بیٹھ کے کسی کی جو انوالومنٹ ہے کسی بھی کیس کے اندر اس کی بات نہیں کر رہے، ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر شیری مزاری صاحبہ کسی بھی صورت میں کسی مقدمے میں مطلوب ہے، چاہے وہ 50 سال کا ہو چاہے وہ 100 سال کا ہو، تو ان کو ڈیو پروسیس آف لا، یعنی ڈیو پروسیس آف لا جو ہے اس کے ذریعے ان کی گرفتاری عمل میں آنی چاہیے تھی اگر ضروری تھی۔ ٹھیک ہے، اب میں ایز اے قانون دان، قانون کو سمجھ قانون کا طالب علم آپ کہہ لیں، آپ سے یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ اسلام آباد میں آپ دیکھیں کہ اگر آپ نے وہ فوٹیج آپ نے دیکھی ہے کہ اسلام آباد کی پولیس جو ہے وہ اس میں انوالو ہے، وہ ان کو اریسٹ کر رہی ہے، اور پھر یہ تھوڑی انفارچونیٹ چیزیں ہو جاتی ہیں کہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں وہ اس سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں، اور حالانکہ اینٹی کرپشن پنجاب یہ ان کے انڈر آتا ہے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ایسی کسی قسم کی کارروائی کی ہدایت نہیں کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ میں نے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ کو یہ حکم جاری کیا ہے کہ وہ شیری مزاری صاحبہ کو فوری طور پر رہا کر دیں۔ ٹھیک ہے جی، پھر قانون کا طالب علم ہونے کے ناطے سے اگر جہاں پہ کوئی ایف آئی آر درج ہے، قانون موجود ہے، تو پھر وہ کون سا قانون ہے جو کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ شیری مزاری کی رہائی کا حکم جاری کریں؟ دیکھیں ہم کیونکہ روز یہ قانون کی پریکٹس کرتے ہیں، ہاں کرمنل کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ اگر جس تھانے میں ایف آئی آر ہوئی ہے اس تھانے کا ایس ایچ او اور یا اس کے جو ہائرارکی ہے وہ سم ٹائم شخصی ضمانت پر لوگوں کو چھوڑ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ یعنی وزیر اعلیٰ کا اس میں کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے جی، تو اس لیے یہ مجھے میری اپنی انڈرسٹینڈنگ لگ رہی ہے، مجھے اگین یہ ہے کہ آپ مجھ سے ڈیفر کر سکتے ہیں کہ کوئی یہ آبزرویشن ہوتی ہے ہماری، ہم اس کو تجزیہ کرتے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو معاملات ہیں یہ فیڈرل لیول کے اوپر طے ہوئے ہیں، جس کا مجھے لگتا ہے کہ حمزہ شہباز شریف کو بھی پتہ نہیں تھا، اور اس میں زیادہ تر ہاتھ جو ہے وہ مجھے رانا ثنا صاحب کا جو کہ ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں ان کا لگتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو اس لیے اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں جی، لیکن چلیں عدالتیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اچنبھا ہی ہو گیا ہے کہ اب ہم نے عدالتیں جو ہیں وہ راتوں کو کھولنی شروع کر دی ہیں، تو اچھی بات ہے، عدالتیں تو کبھی بند ہوتی ہی نہیں ہیں، جو ترقی یافتہ ممالک ہوتے ہیں وہاں پہ عدالتیں کام کرتی رہتی ہیں چاہے جب بھی ان کے سامنے کوئی معاملہ آئے، لیکن یہ اب اچھی بات ہے کہ اب عدالتیں جو ہیں وہ بڑی سرعت کے ساتھ ایسے معاملات جہاں پہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہیومن رائٹ کی وائلیشن ہوئی ہے، بنیادی حقوق کی وائلیشن ہوئی ہے، تو وہ اس کے اوپر ایکشن کرتے ہیں۔ تو ہم یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے بجا فرمایا ہے۔ اب دیکھیں یہ بات یہ ہوتی ہے کہ پھر اس کی کوئی اونرشپ لینے کے لیے تیار نہیں ہے، آئی جی کہہ رہا ہے جی میں تو ابھی آیا ہوں، میرے سے پہلے یہ واقعہ ہو گیا تھا، ٹھیک ہے جی، جو دوسرے متعلقہ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، وفاقی حکومت کو پتہ ہی نہیں ہے، صوبائی حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم نے تو یہ حق نہیں کیا، تو پھر یہ کون سے وہ جناب نقاب پوش شخصیات ہیں، نقاب پوش لوگ ہیں جو کہ یہ سارے معاملات جو ہیں وہ کرتے رہتے ہیں؟ تو یہ بہرحال اینی وے اب کیونکہ جو یہ کیس آگے چلے گا، اب میں نے جیسے کہا ہے کہ اگر ان کے خلاف کیس بنتا ہے، کرپشن کی ہے غلط طریقے سے، اگر بالکل یہی تو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ ہر شخص جو ہے
उसको लॉ के मुताबिक आप इक्वल ट्रीट करें, चाहे वो जितना बड़ी ताकतवर शख्सियत हो, उसका भी कानून के अंदर आना जरूरी है अगर माशरों को आपने तरतीब देना है, बेहतर तरीके से आपने चलाना है। ठीक है जी, तो आप जो जो इस पे बात चलेगी हम उसके ऊपर बात करेंगे। अब आज का जो दूसरा हमारा टॉपिक जिसके ऊपर हमने बात करनी है वो ये है कि जो इमरान खान साहब ने, हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो जबान इस्तेमाल की मरियम नवाज साहिबा के खिलाफ, वो उसके ऊपर क्योंकि बहुत ले दे हो रही है कि जी ये क्या कह दिया उन्होंने, ये नहीं होना चाहिए था, ये नहीं होना चाहिए था। देखें, हमारे माशरे के अंदर जो सियासी हमारी चीजें हैं वो इस नहज पे पहुंच चुकी हैं कि ये अब कंट्रोल करना इनको बहुत मुश्किल हो रहा है। मेरी जाती राय जो है वो बिल्कुल ये है कि खान साहब ने जो भी बात की है, यानी वो बात तकरीर में सुन भी रहा था और जो ही उसने ये बात की तो मैंने उसी वक्त ये कहा कि खान साहब जैसे के बंदे को ये बात जो है वो नहीं करनी चाहिए थी। ठीक है, तो इसलिए हम ये समझते हैं कि हमारे, देखें, एक तरफ तो इमरान खान साहब ये दावा करते हैं कि जी जो लीडर होता है वो कौम के बाप की तरह होता है, वो कौम की रहनुमाई करता है, कौम की तरबियत करता है। अब जो रहनुमाई करने वाला, जो रहनुमा होता है, उसकी जिम्मेदारी ज्यादा होती है, वही ना, उसकी जिम्मेदारी ज्यादा होती है, उसके कंधों पर बोझ भी ज्यादा होता है। इसलिए हम ये समझते हैं कि जहां पे, देखें, इमरान खान साहब का ट्रैक रिकॉर्ड अगर हम देखते हैं तो वो देखें, रेहान खान ने इतनी उनके ऊपर जो बात की, किताब लिखी और टॉक शो में आके हमने उसके ऊपर पूरे पूरे प्रोग्राम करवाए, और हमारे जनाब लोग जो हैं, हमारे खास तौर पर जो मीडिया के लोग जो हैं, दूसरे लोग हैं, उन्होंने इसको हवा दी, लेकिन खान साहब ने उसके ऊपर एक भी लफ्ज जो है वो नहीं कहा। ठीक है, इसी तरीके से गुलालाई वाले मामले में क्या कुछ नहीं खान साहब के बारे में कहा गया, लेकिन उसके ऊपर भी खान साहब ने गुलालाई के हवाले से कोई बात नहीं की। ठीक है, अब अनफॉर्चुनेटली जैसे मैंने कहा कि मैंने उसको कंडेम किया है जो खान साहब ने बात की है, लेकिन अब सरप्राइजिंगली जो लोग इसको कंडेम भी कर रहे हैं वो भी अपनी जबान का जरा देख लें, अपने लहजों को जरा देख लें कि वो किन लहजों में ये कंडेम कर रहे हैं। अब आप राना सना साहब की जरा लैंग्वेज आप देख लीजिएगा। ठीक है जी, मरियम नवाज शरीफ साहबा की लैंग्वेज जो वो इस्तेमाल करती हैं इमरान खान का के लिए, वो भी आप लोगों के सामने है। ठीक है, लेकिन देखिए, पाकिस्तान, हमारे जब साउथ एशिया के अंदर जब आप पॉलिटिक्स में होते हैं तो फिर उसकी कीमत आपको अदा करनी पड़ती है, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है। बेनजीर साहिबा के आंसू भूल गए हैं जब उनको कहा गया असेंबली इजलास में, एक दफा नहीं, दो दफा, तीन दफा, चार दफा, और वो रोती हुई अपने असेंबली इजलास से अपने चैम्बर में गई। जब बेनजीर साहिबा की इहलाक से गिरी हुई तस्वीर गिराई गई, जब उन्होंने ये कहा, बात की कि आप तो मेरे बच्चों का दूध जो है उसको भी छीनना चाहते हैं, तो उसके ऊपर जो असेंबली के फ्लोर के ऊपर कहा गया वो मैं यहां पे कह भी नहीं सकता। और फिर वो जहां पे कहके लगे जनाब मुस्लिम लीग नून की तरफ से जनाब, और आज भी देखें, जब आप कंडेम कर रहे हैं, आप कंडेम भी कर रहे हैं और उसी पोस्ट के अंदर आप जादूगरनी, पिंकी, पीरनी, आप, मैं दूर की बात नहीं जाता, वो बेनजीर साहबा की बात तो जो है वो मैंने बात कर दी। अभी रिसेंटली मरियम नवाज शरीफ साहबा अपने जलसों में क्या नारे लगवा रही है कि पाकिस्तान को जनाब खा गए ये गोगी, पिंकी और खान।
یہ کیا ہے؟ ہم میں کم سے کم اتنی اخلاقی جرت ہونی چاہیے کہ ہم سب کو جو بھی غلط بات کرے اس کو اس بات کے اوپر ہمیں کنڈم کرنا چاہیے، ہمیں اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ اب اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اگر وہ فرح خان جو ہے اس نے کوئی غلط کام کیا تو حکومت آپ کی پکڑے، لائیں اس کو قانون کے کٹہرے کے اندر۔ کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جناب یہ بات جو ہے یہ ہمارا انفارچونیٹ ہے یہ کہ معاشرہ جو ہے ہمارا خاص طور پر سیاسی جو ٹیمپریچر ہے، درجہ حرارت ہے، ہم نے اتنا بڑھا دیا ہے کہ ہم کوئی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں، اور ذمہ داری لیڈران کی ہے۔ اور جب پھر ایک بات ہوتی ہے تو اس کے اوپر میں نے بہت ساری، اگر آپ مجھے کہیں تو میں آپ کو سینکڑوں مثالیں دے دوں جس میں جناب پیپلز پارٹی، نون لیگ، ان کی لیڈرشپ کے حوالے سے کیا کیا باتیں جو ہیں وہ کی گئی ہیں۔ عمران خان صاحب کی جو بیگم ہے ان کی جو پرانی ایکس جمائمہ کے بارے میں کیا کیا باتیں جو ہیں وہ کی ہیں، ہم لوگ بھول جاتے ہیں۔ تو اس لیے میری یہ آج کے پروگرام کے توسط سے میری یہ درخواست ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز کے، خاص طور پر لیڈران سے، کہ جناب وہ خاص طور پر پبلک گیدرنگ کے اندر اپنی زبان کو کنٹرول کریں۔ اخلاق سے گری ہوئی کوئی بھی بات نہیں کرنی چاہیے، کوئی بھی ہو، اے ہو، بی ہو، سی ہو، اس کے بارے میں اخلاق سے گری ہوئی کوئی بھی بات نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، اب چلتے ہیں جی اگلے سیگمنٹ کی طرف۔ ایک اور رانا ثنا صاحب کی آپ تصویر بھی دیکھ رہے ہیں، اور پھر میں قانون کا طالب علم ہونے کے ناطے سے رانا صاحب کا ایک کلپ جو ہے وہ سن رہا تھا کہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ جناب میری خواہش ہے، ذرا غور کریں الفاظ کے اوپر، میری خواہش ہے کہ میں عمران خان کو اسی سیل میں رکھوں جس میں مجھے رکھا گیا ہے۔ لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ جی یہ عمران خان کی گرفتاری کا فیصلہ بڑی لیڈرشپ نے کرنا ہے۔ اللہ اکبر، ہم کون سے ملک میں رہ رہے ہیں؟ گرفتاری کا جو فیصلہ ہے وہ لوگوں نے نہیں کرنا ہوتا۔ رانا صاحب آپ ماشاءاللہ ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں، گرفتار کرنے نہ کرنے کا فیصلہ جو ہے وہ قانون نے کرنا ہوتا ہے۔ اگر قانون آپ کو اجازت دے رہا ہے کہ عمران خان کو آپ پکڑیں اور آپ نہیں پکڑے تو آپ قانون کے وائلیشن کر رہے ہیں۔ اب اگر قانون آپ کو اجازت نہیں دے رہا اور آپ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا جی قائدین مجھے کہہ دیں گے، قائدین کون ہوتے ہیں آپ کو کہنے والے؟ یہ ذرا مجھے قانونی طور پر سمجھا دیں کہ اگر آپ کو اے بی سی، آپ کو فضل الرحمان زرداری صاحب، شباشی افسو کہتا ہے کہ جی پکڑ لیں جی عمران خان کو، تو آپ پکڑ لیں گے، تو یہ گراس وائلیشن ہوگی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کی بھی ہوگی، یہ کیونکہ یہ آپ کا اختیار نہیں ہے، یہ قانون کا اختیار ہے۔ یہ ایسا کنٹری تو نہیں ہے جہاں پہ قانون نہیں ہے، جہاں پہ کانسٹیٹیوشن نہیں ہے۔ اس لیے آپ بات کرنے سے پہلے یہ میری خواہش ہے، ہمارے ہاں جو کوتاہیاں، جو خرابیاں پیدا ہوئی ہیں ملک کے اندر، وہ خواہشات نے ہی دی ہیں۔ ہم اپنے ملک کو خواہشات کی بیس پر چلانا چاہتے ہیں، اپنی وم اینڈ وشز کے اوپر چلانا چاہتے ہیں۔ ہم قانون اور آئین کی حکمرانی نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہی قانون ہے، وہی آئین ہے، وہ ہماری خواہش ہے۔ ہم کیونکہ بادشاہ سلامت ہے، ہم چاہیں گے تو شہروں کو آگ لگا دیں گے جناب۔ تو رانا صاحب یہ تھوڑا سا آپ کہ تو ایسے کلپ جو ہیں وہ موجود ہیں جن کو ہم چلا بھی نہیں سکتے شرمندگی کے بارے میں، اور آپ اٹھ کے اگر آپ یہ جناب کنڈم کریں جناب کہ عمران خان نے یہ کہا ہے وہ غلط کہا ہے، تو کبھی بھی دو رانگز جو ہے وہ مل کے رائٹ نہیں بن سکتے، سب رانگ کر رہے ہیں۔ میں نے جیسے کہا ہے کہ یہ جو نعرے لگتے ہیں جلسوں کے اندر کہ
पिंकी, पीरनी, जादूगरनी, वनादरा बनी गाला में ये हो रहा है, जन्नात हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, इसको आप इखलाकियात के किस मेयार पर परखेंगे? ये जो बेहुदा वीडियोस की बात होती है, इसको इखलाकियात के किस पैराए में आप रखेंगे? तो बात को ऐसे ना ले जाए। ठीक है जी, ये बात भी होगी। अब जो आखिरी बात है आज के, क्योंकि ये मुख्तसर से दुरानी का प्रोग्राम होता है, बातें तो इतनी ज्यादा होती हैं, जैसे मैंने कहा पिछले 4-6 वीक के अंदर ऐसे मामलात हुए हैं कि अगर उन सब पे बात करने बैठ जाएं तो हमें पूरा दिन चाहिए होगा, लेकिन क्योंकि पॉसिबल नहीं होता, मुख्तसर दुरानी का प्रोग्राम होता है, तो अभी जो हमारा आज का प्रोग्राम का आखिर टॉपिक है वो है जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जनाब कुछ यानी सिंध में और फिर कल इसमें केपीके में जलसे किए। आप उनका सिर्फ नाम देख लें जनाब, कि उनका नाम था तकद्दुसे हरमे नबी कॉन्फ्रेंस, तकद्दुसे हरमे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस। और तमाम यानी सिंध के अंदर जो है और जो कल हुआ है, उस सब की रिकॉर्डिंग आप देख लें कि मौलाना साहब और उनके जितने भी हवारी हैं, उन सब की तकारीर का बड़ा हिस्सा जो है वो सियासी है। यानी तकद्दुस हरमे नबी की तो बात ही नहीं हुई। कॉन्फ्रेंस आप कर रहे हैं तकद्दुस हरमे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और बात आप कर रहे हैं सारी इमरान खान की, बात कर रहे हैं आप सियासत की। यही बात है जनाब मौलाना साहब कि आप जब सियासी तौर पर आते हैं तो आप नाकाम होते हैं, इसलिए कि लोग अब आपके बात को नहीं सुनते। आपकी इस वक्त जो स्ट्रेंथ है वो मदरसों के तालिब इल्म है। मदरसों के, मैं खुद क्योंकि मदरसों का पढ़ा हुआ हूं, मुझे पता है कि मदरसों का सेटअप जो है वो क्या होता है। हम अपने जो असातिज़ा होते हैं उनकी बात कैसे मानते हैं और कैसे उसके ऊपर हम अमल पैरा होते हैं। अब मदरसे के तालिब इल्मों को लेके आप अपने जलसों में और कॉन्फ्रेंसेस में तो आ जाते हैं, लेकिन इनको आप वोटों में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे, इसलिए कि आपके कौलो फेल में तजाद है। आप बात इस्लाम की करते हैं और सारी आप सियासत करते हैं। मैंने आपको ये 2 मसाले जो हैं वो दे दी हैं कि ये आपका जो टॉपिक है वो है तकद्दुस हरमे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिस तरह की आपने जबान इस्तेमाल की है, आप दूसरों को, हम ये समझते हैं कि सिर्फ हम दूसरों को तनकीद करेंगे और हम जो है उससे बच जाएंगे, तो ऐसा जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब ऐसा नहीं होगा। आप एक आलमे दीन है, आपके ऊपर तो जिम्मेदारी ज्यादा बनती है कि आपकी गिरफ्त जो है वो भी रोज़े क़यामत ज्यादा होनी है। ये जो यहूदी एजेंट है, ये जो ये है, ये तो ये है, ये तो वो है, आपको भी और आपके जो हवारी है उनको भी ये चाहिए कि बात करने से पहले ये जो खास तौर पर ये जो कुफ्र के और यहूदियों के और गैर मुस्लिम के और ये जो फतवे बांटने छोड़ दें। आप तो आलिम है, आपको तो पता है कि दिलों के जो मामलात हैं वो अल्लाह बेहतर तौर पर जानता है, और अल्लाह किसको किस मुकाम पे ले जाता है ये उसके फैसले। लेकिन मुझे तकलीफ इस बात की हुई कि हमने कॉन्फ्रेंस का नाम रख दिया तकद्दुस हरमे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन वहां पे जितनी तकारीर की गई वो सारी सियासी थी। अब मुझे बताएं कि तकद्दुस हरमे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस में आपने जो जबान अतर मिनल्लाह के खिलाफ ली, या जो आपने जबान जो है वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहबान के खिलाफ सुओ मोटो के ऊपर जो आपने इस्तेमाल की, इसका लिंक क्या बनता है?
آپ کا حق بنتا ہے سیاسی طور پر، یہ آپ کا کانسٹیٹیوشن حق ہے کہ آپ بالکل تنقید کریں، لیکن اس کے لیے پھر آپ اسلام کا استعمال نہ کریں جس کا آپ تانا دوسروں کو دیتے ہیں. آپ پھر یہ لیبل نہ لگائیں کہ تقدس حرم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ سیاسی طور پر ہم آپ کے مخالفت آپ جو بھی فیصلے کر رہے ہیں. اس لیے یہ ہماری ہاتھ جوڑ کے آپ سے گزارش ہے کہ پروگرام کے آخر میں ایک اور بڑا اہم ایشو جو ہے اس کے اوپر اگلے ویک میں میں پورا پروگرام کروں گا، لیکن ایک جرنلسٹ ہونے کے ناطے کیونکہ یہ میری ذمہ داری بھی ہے کہ میں اس کے اوپر آواز اٹھاؤں کہ جناب انفارچونیٹ اگین کہاں ہیں وہ لوگ جو کہ آزادی صحافت کے اوپر نعرے مار رہے تھے. جب پی کا آرڈیننس آیا تو کیا ہوا؟ یہی صحافی تنظیمیں جو ہیں وہ عدالتوں میں بھی گئی، وہاں پہ بڑا شور شرابہ ہوا. ہماری جو وزیر اطلاعات ہیں موجودہ، وہ جناب بڑی اچھل اچھل کے اور بڑے ہاتھ اٹھا اٹھا کے اور بڑی انگلیاں اٹھا اٹھا کے یہ بات کرتی تھی کہ جناب ہم آزادی صحافت کے جناب علمبردار ہیں، صحافیوں کو یہ ہے، صحافیوں کے ساتھ وہ. اور اب ارشد شریف، صابر شاکر، سمیع ابراہیم اور اس کے علاوہ کئی جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کے خلاف جس طریقے سے آپ ایف آئی آر درج کرا رہے ہیں، میں حیران ہوں کہ جناب سکھر میں اور پتہ نہیں کراچی میں اور پتہ نہیں کہاں کہاں ایک عام آدمی کے ذریعے آپ جو ہے وہ جناب ایف آئی آر درج کرا رہے ہیں ان صحافیوں کے خلاف، کیونکہ وہ بات ڈیفرنٹ کرتے ہیں، وہ بات ڈیفرنٹ کرتے ہیں. تو یہ اب میں سمجھتا ہوں کہ تمام صحافی برادری کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے ادارہ جاتی جو تعلق ہے اس سے اوپر ہو کر وہ جتنے بھی صحافیوں کے خلاف غیر قانونی، میں تو کہوں گا، ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں ان کی مذمت کرے. اور حکومت پاکستان سے بھی ہماری یہ درخواست ہے کہ وہ اس بات کا نوٹس لے. ہماری اعلیٰ عدلیہ جو ہے وہ اس بات دیکھیں، کل ہی میں نے آپ کو بتایا کہ رات کو جناب جہاں شیریں مزاری کا کیس ہو رہا تھا وہاں پہ جو ہے وہ ارشد شریف کا بھی ہوا اور اس کو بھی جو ہے وہ پیر تک کے لیے عبوری ضمانت جو ہے وہ ملی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ اس کے اوپر بھی جو ہے وہ بات جو ہے وہ ہوگی. انشاءاللہ اگلا جو پروگرام ہے وہ صرف آزادی صحافت کے اوپر جو ہے وہ ہم کریں گے. مختلف گیسٹ جو ہیں ان کو بھی میں ساتھ لے کے آؤں گا. ٹل نیکسٹ سنڈے مجھے اپنے بھائی اپنے دوست زاہد چودھری کو اجازت دیجیے گا. اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.